रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह ताला की रहमत करम फजल और शुक्र के साथ आज के ब्लॉग का करते हैं आगाज़। मैं हूं मोहम्मद याकूब और आप देख रहे हैं याकूब इन्फो। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको जहां भी रखे अपनी नेमतों के साए में रखे। तो और आज मैं के हूँ ज़ियाउद्दीन, वन एंड ओनली ज़ियाउद्दीन। आज मैं यकूब भाई को सपोर्ट करने आया हूँ क्योंकि ये कहते हैं कि मैं अकेले व्लॉग्स बनाता हूँ और हाँ यार, मैं आप पहले देखते हैं मेरे साथ व्लॉग जो है वो मैं अकेला बना दूँ, लेकिन आज ये मेरे साथ मौजूद हैं इंशाल्लाह तो अगर आज ये मेरी भरपूर मदद करेंगे। आप कमेंट में बताइएगा अगर मेरा आपको आना अच्छा लगे इस वीडियो में। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा, टाइम निकालूंगा, पबजी वगैरह छोड़ के यकूब भाई की मदद करने के लिए आऊँगा। और इंशाल्लाह अगर मेरी बातें आपको अच्छी लगेंगी तो मैं आपको और अच्छी अच्छी बातें सिखाऊंगा, बताऊंगा और सब कुछ। और आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इंशाल्लाह और आपको सब्सक्राइब लाजमी करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। हाँ, जल्दी इसी चैनल पे आपको फ्रीलांसिंग के बारे में मैं गाइड करूंगा। आप कमेंट में बताएं क्या आप फ्रीलांसिंग सीखना चाहते हैं या नहीं। हाँ, पर मेरे साथ ज़िया भाई मौजूद हैं। ये पहले तो आपको पबजी का बताएंगे क्योंकि ये पबजी लवर हैं और हर वक्त जो है वो पबजी में बड़े रहते हैं। जब देखो इनके हाथ में मोबाइल होता है और पबजी लगी होती है और इसके अलावा इनका कोई काम नहीं है, बिल्कुल ही वेले हैं। वैसे भी वेले लोग पबजी ही खेलते हैं या फिर आशिक लोग खेलते हैं। ये तो मुझे वेले ही लगते हैं, आशिकी वाली चक्कर तो नहीं होगा। तो नहीं, आप थोड़ा बताएंगे कि ये पबजी क्यों खेलते हैं यार, इतनी ज़्यादा दीवाने क्यों हो गए हैं? दीवानगी तो नहीं है, पबजी तो एक आए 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 मतलब यार आपके साथ ही कोई ऐसा वैसा होता, मैं 2 महीने नहीं फिर आ गया फिर नहीं ब्रेकअप। बात ये है कि आई फॉल इन लव, जो कि अच्छी बात है, मुझे हो गया था। पढ़ाई ऐसे मुझसे होने नहीं वाली थी लेकिन मैंने उसके पीछे कॉलेज में भी एडमिशन ले लिया प्री इंजीनियरिंग में, लेकिन फिर भी और बादशाह तो ही, लेकिन बस फिर ब्रेकअप हो गया है। उसके बाद जब से पबजी खेली अल्हम्दुलिल्लाह वही नहीं यार, ब्रेकअप के बाद मतलब आपके कहने का मतलब है कि ब्रेकअप के बाद जो है वो पबजी वह सहारा है जो आपको संभाल सकता है। बहुत सारे टूटे हुए दिलों को पबजी ने जोड़ा यार हुआ हम भी है। तो सिंगल लोग हैं, हमें तो कोई महसूस नहीं होता, ना ही पबजी नहीं। खेलते हैं। हाँ, आप लोग यूट्यूब बनाते हैं, यूट्यूबर हैं, आप लोग यूट्यूब बना लेते हैं, अपना टाइम पास कर लेते हैं। हमारे पास पबजी वाइड ज़रिया है जिससे हमारा टाइम गुजर जाता है। उसके अलावा और शुक्ल मेला कोई नहीं है। क्रिकेट पहले खेलते थे, वो अभी वैसे हाँ, ही अभी रमज़ान है आ तो गए फिर हैं, क्रिकेट तो नहीं है बंद हमारे, है। क्रिकेट तो बंद है। और बस दुआ करें हमारे लिए, यकूब भाई के लिए, कि अल्लाह जल्द देने भी कोई रिलेशन में जाए। लेकिन अब मैंने तो नहीं जाना, नहीं नहीं, क्योंकि मैंने मैं ऐसा काम एक्सपीरियंस जो कर है ना चुका वो हूँ। नहीं करना। आपका एक्सपीरियंस हो गया है हो तो चुका है, मैं आपसे लेकिन सीख चुका हूँ, मैंने ये काम नहीं करना। गुड हो गया। लेकिन वो फीलिंग्स भी बड़ी अच्छी होती हैं। वो 2 साल, 2 तो नहीं कह सकते, थोड़ा ही अरसा था, चंद दिन की रोशनी फिर अंधेरी रात है। और उसके बाद पबजी इतनी तो खैर आप नहीं खेलता, पहले तो काफ़ी ज़्यादा खेलता था, अब तो काफ़ी लो कर रही है पबजी। 62 लेवल तक पहुंच गया। इंशाल्लाह जल्दी आईडी सेल कर देंगे अगर किसी ने लेनी हो। हाँ बिल्कुल, आप कमेंट्स बॉक्स में जो है वो रब्ता कर सकते हैं। आईडी हमें आप तो दे भाई देंगे। हैं, हम आपको दे देंगे, कोई मसला नहीं है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद इंस्टाग्राम पर अलावा यकूब अमान से जो है उधर भी आप मैसेज कर सकते हैं। हाँ, यकूब अमान के इस चैनल को भी यार यकूब इन्फो को फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ। हमारा इतना अच्छा विलेज है। आप देखें मेरी टांगें कांप रही हैं क्योंकि मुझे सर्दी लग रही है। अच्छा यार, आज जो है ना वो मौसम बहुत अच्छा बना हुआ मैंने ये क्योंकि देखी नीचे नाइट डाली हुई है। इतनी ठंड तो नहीं है यार। नाइट डाली हुई है, हाँ, इतनी ठंड है। अभी जो है ना वो चौथा महीना है लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा। एंड होने वाला है। ये देखिए हमारे शहरी के वक्त जो है वो थोड़ी बहुत ही ठंड तो थी, उसके बाद बादल आ गया, फिर बारिश भी हुई, थोड़ी बहुत ही ज़्यादाबारी भी हुई। अल्लाह ने बचा लिया क्योंकि गंदम की फसल वो तैयार है, वो बिल्कुल तबाह हो जाती है। अल्लाह पाक ने जो है वो बाल बाल बचा लिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज का रोज़ा बहुत अच्छा गुजरा क्योंकि सारा दिन ही ठंडा यख जो है पंजाबी में चख बोलते हैं हवा को, वो चला हुआ है अनलिमिटेड और अनस्टॉप। आपको वीडियो में शोर जो है वो महसूस हो रहा होगा। तो आज यार एक स्नैक वीडियो मैं देख रहा था, उसका क्या सीन है? स्नैक वीडियो का भी यही सीन है कि दोस्तों को इनवाइट करें। और स्नैक वीडियो ने इतना पैसा लगाया है ना अपने एड्स पे, फेसबुक एड पे, जिस प्लेटफॉर्म पे भी देखें आपको, यूट्यूब पे देख लें, जिस फेसबुक पे आपको स्नैक वीडियो का ही ऐड मिल रहा है।
اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے پیسہ لگایا ہے اور وہ اپنی ایپ کو رن کرنا چاہتے ہیں صحیح، اور پیسہ کمانا چاہتے ہیں خود بھی. اور اگر آپ بھی کمانا چاہتے ہیں تو جائیں اسنیک ویڈیو ڈاؤن لوڈ کریں اور دوستوں کو انوائٹ کریں، ویڈیوز دیکھیں. اور میں نے خود 1200 روپے یہ بھائی کما رہا ہے، میں نے نہیں وڈرا کرایا ہے نا میرے ہیں، میں نے کل بنایا ہوا ہے. انوائٹ کی وڈرا کیے ہیں، تقریباً 8-10 لڑکوں کو انوائٹ کیا ہے جس سے پیسے ملے، ویڈیوز دیکھی ہیں. اور 1200 کل جا کے وڈرا کیا. اور میں حیران ہو گیا، آج صبح میسج آیا بڑا بتا کے جائیں کہ آپ کو پیسے آ گئے. میں حیران، اور اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ سب جائیں. لوگوں کے دوستوں کے تھوڑا ڈیلے ہو رہا ہے کہ ان کے 2 دنوں بعد آ رہے ہیں، کسی کے 4 دنوں. ہاں وہ لوڈ بہت زیادہ ہے نا کہ لوگوں کا رجحان اس طرح بڑھ گیا ہے، اس کی وجہ سے بہت زیادہ لوڈ ہے، پھر وہ بھی نہیں کر پاتے. لیکن یہ ایک ریئل چیز ہے، اور مے بی یہ 1 منتھ کے لیے ہو، 2 منتھ کے لیے ہو یا اس سے کم، لیکن جب تک ہے اس چیز سے فائدہ اٹھائے، پیسہ کمائے. بہرحال جو بھی ہے نا بھائی ہمارے بہت دکھی ہیں، ان کے لیے جو ہے آپ نے دعا لازمی کرنی ہے، کیونکہ ان کے بہت سارے بریک اپس جو ہیں وہ ہو چکے ہیں. نہیں ایسی کوئی بات آئندہ ان کا بریک اپ نہ ہو کرے. نہیں، صرف ایک ہی بریک اپ ہوا ہے، ایک ہی دفعہ لو کیا ہے اور سچے دل سے کیا تھا، لیکن بس سچی نہیں ہے، لیکن پوری نہیں پہ. لیکن چلو اللہ تعالیٰ سے امید ہے اللہ تعالیٰ دعائیں ضرور سننے والا ہے، اور اللہ پاک بہتر کرے. فی الحال تو آپ لوگ پیسہ کمائیں اور میری لیے دعا کریں کہ میرے اور دوست اور 2-3 پھنس جائیں اور دوست آئے اور میں انہیں شیئر کروں. اور اگر آپ بھی شیئر کریں، اگر آپ سنائے ویڈیو میں اگر میرا انوائٹ کوڈ بتا دیتا ہوں آپ کو، میرے پاس ادھر ہے 307 167 832 میرا کوڈ ہے. یہ یوٹیوب بھائی آپ کو اسکرین پہ بھی لکھ دیں گے، 307 167 اور 832 یہ ان کا انوائٹ کوڈ ہے. لگائیں اور آپ بھی پیسے کمائیں. اور مجھے بھی میں نے بھی کل جو ہے انہیں نہیں بتایا میں نے بھی کل اپنا جو ہے اسنیک ویڈیو پہ اکاؤنٹ بنا، پہلے انسٹال کی ہوئی تھی لیکن اکاؤنٹ جو ہے وہ کل بنایا، تو میری بھی جو ہے وہ شروع ہو جائے تو اچھی چیز ہے یار. مل جو رہے ہیں فری میں تو کیوں نہ لیں. سردی بڑی ہے کیا آپ لوگوں کے شہروں میں تو مجھے نہیں لگتا سردی ہوگی، کیونکہ یہ ایک پہاڑی علاقہ ہے. پہاڑی علاقہ ہے، دکھا بھی دیں آپ، یہ دیکھیں کتنا اچھا موسم ہے، پہاڑی علاقہ ہے. یہاں سردی گرمیوں میں بھی سردی ہے، گرمیوں میں بھی سردی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے ہمارے پاس کہ اتنا اچھا موسم. اور رمضان اور نواں روزہ ہے اور ایک روزہ بھی جو ہے گرم. کل تھوڑی سی گرمی تھی لیکن آج جو ہے نا پھر وہی مال ہے. نائٹ ڈالی ہے ایسے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ کتنی، یہ تو رضائی ابھی جا کر رضائی میں بڑھ جائے گا. نہیں اتنی بھی نہیں ہے رضائی والی. چلو امید کرتا ہوں آپ کا رمضان بھی جو ہے وہ اچھا گزر رہا ہوگا، اور ہماری دعا ہے کہ آپ کا رمضان اچھا گزرے، جہاں بھی ہیں خوش و خرم رہیں، اور رمضان کے صدقے جو ہے اللہ تعالیٰ آپ پر کروڑوں نعمتیں کرے. اور اسی کے ساتھ یعقوب بھائی نے آپ کو اینڈ کیا ہے ویڈیو کا، میں بھی کرنا چاہتا ہوں. اور میں آپ کو ایک ہی ایڈوائس کروں گا کہ ایک تو پیسہ کمائیں اسنیک ویڈیو سے. پب جی کی آئی ڈیز میرے دوستوں نے سیل کی ہے، میں نے ایک آئی ڈی سیل کی ہے، وہ سیل کریں. اس کے علاوہ سب سے بہترین کام جو رمضان میں ہم سب کر رہے ہیں آپ بھی کریں، روزے رکھیں، قرآن مجید پڑھیں. ایسے نہ بنے کھوجے. ہاں یہ دیکھیں کھوجے دار ہمارے ساتھ موجود ہیں. روزے رکھیں. اور سب سے اہم بات حدیث شریف میں آتا ہے کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جس نے قرآن پاک پڑھا اور دوسروں کو اس کی تلقین کی. آپ سب پڑھیں قرآن مجید، ہم بھی پڑھتے ہیں، آپ بھی پڑھیں، دوسروں کو بھی تلقین کریں. اس حدیث پاک سے آپ اندازہ لگائیں کہ قرآن مجید کی فضیلت کتنی زیادہ ہے. آپ سب پڑھیں، رمضان میں تو اور زیادہ نیکیاں ملتی ہیں. ہم بھی پڑھ رہے ہیں. میں اگر تھوڑا بڑا بھی میں چاہتا ہوں کہ اس ویڈیو کے بعد اگر کوئی تھوڑا سا بھی پڑھے تو اس کا ثواب مجھے بھی ملے، آپ کو بھی ملے. میں خود روز صبح اٹھتا ہوں تو ایک رکوع لازمی پڑھتا ہوں. کیوں کہ ایک رکوع سے ایک قطرے سے سمندر بن جاتا ہے. تو رمضان ہے، رمضان میں قرآن مجید کی تلاوت لازمی کریں. خدا حافظ. اپنا بھی خیال رکھیں، دوسروں کا بھی خیال رکھیں، اور ہمیں دعا میں یاد رکھیں. اسی کے ساتھ آج کی ولاگ کو کرتے ہیں اینڈ اوکے، اللہ حافظ.